वीक 4 वीडियो नंबर 3 इंटरप्राइज सिस्टम्स। अच्छा, अभी जैसे थोड़ी देर पहले हमने बात की कि जब हम एसएपी कंसल्टेंसी की बात करते हैं तो उसमें वन ऑफ द की इम्पॉर्टेंट एरिया इज़ कि हमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ऑर्गेनाइजेशन के बिज़नेस फंक्शनल एरियाज़ के बारे में। तो ये जो कोर्स है इसमें आपको टेक्निकल एस्पेक्ट्स के साथ साथ आपको बिज़नेस एस्पेक्ट्स की भी नॉलेज दी जाएगी या अंडरस्टैंडिंग उसके बारे में अवेयरनेस करवाई जाएगी ताकि आप उसकी कॉन्सेप्ट को समझ सकें कि फॉर व्हाट रीज़न या फॉर विच रीज़न ये फंक्शन हमने इसमें इंट्रोड्यूस किया है। तो ये थोड़ी बहुत चीज़ें आपको साइड टू साइड आपको बिज़नेस के साथ साथ देखनी पड़ेंगी। अभी जो हम अब हमारा जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने एसएपी को रैप अप किया। नाउ यू हैव एन आइडिया कि एसएपी है क्या, क्या कर सकता है और उसमें आपके लिए क्या है, वो आपने देखा। ठीक है, अब हम एक नई टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, सिस्टम इंटीग्रेशन। सिस्टम इंटीग्रेशन जैसे नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि हमने सिस्टम को ऑर्गेनाइजेशन के साथ इंटीग्रेट करना है यानी कंबाइन करना है। अब इसमें हमें कंबाइन करने की क्यों ज़रूरत है, तो ये हमने ज़रा देखना है। हमारे पास जो फर्स्ट चीज़ है जिसको हम ज़रा देखेंगे वो है फंक्शनल साइलोस। ठीक है, ये फंक्शनल साइलो। अच्छा, साइलो होता क्या है? अच्छा, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जो आपके पास मुख्तलिफ़ टीम्स होती हैं डिपेंडिंग ऑन देयर एक्सपर्टीज़। फॉर एग्ज़ाम्पल फाइनेंस की लोग जो हैं उनकी फाइनेंस की एक्सपर्टीज़ हैं, मार्केटिंग वालों की मार्केटिंग की एक्सपर्टीज़ हैं। तो यानी ये जो एक्सपर्टीज़ होती हैं ये टीम्स बनाई जाती हैं और ये टीम्स दे आर टोटली सेपरेट ग्रुप्स। ठीक है, ये टीम और ग्रुप्स जो होते हैं ये टोटली सेपरेट होते हैं। साइलो क्या कहता है कि साइलो कहता है कि इनमें क्रॉस कोलैबोरेशन नहीं है। ठीक है, कोलैबोरेशन क्यों नहीं है? क्योंकि साइलो जब होता है तो हर टीम इंडिपेंडेंटली अपने ऑब्जेक्टिव्स को देखती होती है और वो दूसरी टीम के साथ डिस्कस नहीं करती या उसके साथ इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करती। तो हम कहते हैं कि जी ये जो साइलो आया है, ये जो गैप आया है, ये आया है बिकॉज ऑफ द फंक्शनल साइलोस, क्योंकि हर टीम अपने ऑब्जेक्टिव्स के पीछे लगी हुई है और उनकी जो कोलैबोरेशन है वो अपने ही टीम मेंबर्स के साथ है, वो दूसरी टीम के साथ या फंक्शनल ग्रुप के साथ या डिपार्टमेंट के साथ नहीं है। ठीक है, तो ये जो साइलो का टर्म है ये सॉर्टिंग ऑफ ग्रेन से आया था कि हर ग्रेन डिफरेंस में है, तो ये अब यहाँ पर भी आएगी। हॉरिजॉन्टल, अब हम बात करते हैं हॉरिजॉन्टल साइलोस क्या होते हैं। ये भी हम देखते भी हैं, सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा हम फोकस भी नहीं किया गया कि आपको बिजनेस एरिया की तरफ ले जाया जाए, लेकिन कुछ की टर्म्स आपको बताने के लिए किया। अच्छा, हेनरी फयोल थे, उनने बताया फर्स्ट टाइम कि ऑर्गेनाइजेशन में 5 बेसिक एरियाज़ होते हैं: प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कोऑर्डिनेटिंग, कमांडिंग एंड कंट्रोलिंग, जिसको बाद में फिर रिफ़ाइन किया गया लूथर ग्यूलिक ने, और उनने कहा पोस्ट डॉक्ट। ठीक है, पोस्ट क्रॉप: प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कोऑर्डिनेटिंग, रिपोर्टिंग एंड बजटिंग, दीज आर सम की एरियाज़ जो हर बिज़नेस में होने चाहिए। ठीक है, और ये उन्होंने कहा कि जी ऑर्गेनाइजेशन बनी ही नहीं से होती है अगर आप हर एक में प्लानिंग कि आपके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, रिसोर्सेज को कैसे ऑर्गेनाइज करना है, उन और रिसोर्सेज को मीट करने के लिए आपको कौन कौन सा स्पेशलाइज्ड ह्यूमन रिसोर्स चाहिए। ठीक है, जब आपके पास ह्यूमन रिसोर्स आ जाएगा तो आपने डायरेक्ट कैसे करना है, उनकी टीम बिल्डिंग, उनमें कोऑर्डिनेशन कैसे करनी है, रिपोर्टिंग कैसे होनी चाहिए, और फाइनेंसेस को कैसे मैटर करना, फाइनेंसेस मैटर को कैसे हैंडल करना है, यानी बजटिंग की हम बात कर रहे हैं। तो ये जब आप करेंगे और इनमें आप गोल सेट करेंगे तो ये आपके पास एक बेहतरीन किस्म की आपके पास ऑर्गेनाइजेशन के जो तमाम गोल्स हैं वो मीट हो सकते हैं। ठीक है, तो ये नज़रिया था। ठीक हो गया। अब आजकल के मॉडर्न उसमें हम क्या है, हम कहते हैं अकाउंटिंग है, ह्यूमन रिसोर्स है, मार्केटिंग है, मैनेजमेंट है, तो वो इन तमाम चीज़ों को कवर करती है। लेकिन यहाँ पर जो एक अफेक्ट आ रहा है दैट इज़ कॉल्ड साइलो अफेक्ट। साइलो अफेक्ट क्या होता है कि हर टीम अपना अपना काम करती होती है, वो कोलैबोरेशन नहीं करती। ठीक है, जिसे आप कोलैबोरेशन भी कहते हैं, वो नहीं करती, एक दूसरे के साथ डिस्कशन नहीं करते। ठीक है, तो ये साइलो में आ जाते हैं। ठीक है, सिमिलरली एक और हमारे पास वर्टिकल साइलो होता है, ये तो हॉरिजॉन्टल साइलो होता है ना, हर टीम अपनी इंडिपेंडेंट है और अपना काम करिए। फिर हमारे पास वर्टिकल साइलोज आ जाते हैं। वर्टिकल साइलो यहाँ पर ये होता है कि हमारे पास मैनेजमेंट 3 हिस्सों में डिवाइड हुई है। ये चीज़ हमने शुरू में भी देखा था इंट्रोडक्शन में, स्ट्रेटेजिक, टैक्टिकल एंड फंक्शनल ऑपरेशन। फंक्शनल ऑपरेशंस वो ऑपरेशंस होते हैं जो आप डे टू डे बेसिस पर करते हैं। टेक्टिकल आपके पास मिडिल लेवल पे आ जाते हैं, और स्ट्रेटेजिक लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है जो आप करते हैं। ठीक है, अगेन अगर इनके दरमियान में आपस में कोई कोलैबोरेशन नहीं होगी
تو پھر اگین آپ کے پاس دس از کالڈ ورٹیکل سائلو. یہاں پر کراس کولیبریشن لازمی ہونی چاہیے. اگر یہاں پر کوئی ڈسکشن نہیں ہوگی تو ہمارے پاس ہمارے جو آرگنائزیشن کے گولز ہیں وہ میٹ نہیں ہوں گے. اچھا، اب یہاں پر ایک بہت بڑا ایک کویشچن رائز ہوتا ہے کہ ان سائلوز کو ہم کیسے ایلیمنیٹ کر سکتے ہیں یا مینیمائز کر سکتے ہیں. تو اگر ہم کلاس میں ہوتے تو یہ میں آپ سے ضرور پوچھتا، تو تھوڑی دیر آپ سوچیں اور پھر اس کا مجھے آنسر دیں. تو جو آپ کے مائنڈ میں جو بھی آنسر آیا، لیکن کریکٹ آنسر از ERP یا انفارمیشن سسٹمز. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر آپ کے پاس اگر ERP ہوگا تو آپ کے پاس سائلو افیکٹ ہم اس کو بڑی آسانی سے ایلیمنیٹ کر سکتے ہیں، چاہے وہ ہاریزونٹل سائلو ہو یا وہ ورٹیکل سائلو ہو. جیسے ہم نے شروع میں ایگزامپلس دیکھی تھیں اور ہم نے لیکچر نمبر 2 میں بھی کافی ڈیٹیل میں دیکھا تھا کہ ہمارے پاس کوئی بھی ڈپارٹمنٹ انڈیویجولی نہیں ایگزسٹ کر سکتا. ٹھیک ہے، آپ کو وہ تمام انفارمیشن تمام کے ساتھ شیئر کرنی پڑے گی. اور ہم نے کافی یوز کیسز بھی دیکھے تھے جہاں پر ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے پاس ہر ڈپارٹمنٹ دوسرے ڈپارٹمنٹ سے کیسے کام کرتے ہیں. آپ کو مینجمنٹ لیول میں بھی یہ چیز بڑی اسٹرانگلی امپلیمنٹ کروانی پڑے گی، تبھی آپ کے پاس یہ چیز ہوگی. ٹھیک، یہاں پر ہمارے پاس ERP اینڈ آرگنائزیشن سائلوز کو ہم ذرا دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا، ہم نے تھوڑی دیر پہلے میں کہا کہ جی انفارمیشن سسٹم جو ہے وہ ایک وے آؤٹ ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو ہے یہ سائلوز افیکٹ کو ختم کر سکیں. لیکن انفارمیشن سسٹم اگین ڈپینڈ کرتا ہے، کیا وہ صرف مارکیٹنگ انفارمیشن سسٹم ہوگا، اکاؤنٹنگ انفارمیشن سسٹم ہوگا. کیونکہ اگر ہم یہاں پر بھی انفارمیشن سسٹم امپلیمنٹ کریں اور وہ انفارمیشن سسٹم صرف اور صرف ایک آرگنائزیشن کے لیے ہو تو وہ سائلو افیکٹ کو مزید بڑھائے گا. ٹھیک ہے، وہ شاید اس ڈپارٹمنٹ کی یا اس ٹیم کی تو ایفیشنسی کو انکریز کر دیں، لیکن وہ اوور آل آپ کی آرگنائزیشن کے گولز کو میٹ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا اور ہمارے پاس آرگنائزیشن اپنے آبجیکٹیو کی طرف وہ میٹ نہیں کر سکیں گے. جیسے ہم نے مختلف قسم کے یوز کیسز دیکھے تھے، اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ اگر ایک کسٹمر ہے اور ہمارے پاس ایک کسٹمر سپورٹ پروسیس ہے، اس کو ایک انفارمیشن چاہیے فرام اکاؤنٹنگ اور شپنگ ڈپارٹمنٹ، تو وہ اکراس بڑی آسانی سے سیملیسلی تمام کے پاس ہونی چاہیے اور وہی انفارمیشن شو ہونی چاہیے جو ڈپارٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے. لیکن اگر ہم اس طرح نہیں کریں گے تو پھر ہمارے پاس ایررز آئیں گے، ہمارے پاس پور کسٹمر ریلیشن شپ ہوگا اور ایز اے رزلٹ ہم اپنے کسٹمرز کو لوز کرنے لگیں گے. تو سمپل سی ایک ایگزامپل تھی. اچھا، دوسری یہاں پر ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ بھی ہمیں یہاں پر دیکھنی ہے. بزنس کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی چینج ہوتی جا رہی ہیں. اب آپ کا جو ایک امپلائی ہے اس کو جو ریوارڈ ملتا ہے وہ نہ صرف اس کی ایک اسپیسیفک ایکسپرٹی پہ ملتا ہے، بلکہ ہی شوڈ بی ملٹی ٹاسکنگ یا ملٹی پرفارمنگ انڈیویجول، اور وہ ملٹیپل فنکشنل ایریاز میں اس کی پرفارمنس بڑی میٹر کرتی ہے. جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے بزنس یونٹ پرفارمنس اینڈ کارپوریٹ لیول پرفارمنس. ٹھیک ہے، آپ کو مختلف چیزوں پہ، تو اس کے لیے اگین آپ کے پاس یہ سائلو کو بریک کرنا پڑے گا. اور سائلو کو بریک کرنے کا بڑا آسان سا طریقہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ایسا سسٹم ہو جو آپ کو تمام چیزوں کی انفارمیشن دے اور جو انفارمیشن آپ کو چاہیے وہ آپ کو ملے. یہاں پر یہ بہت ساری آپ کے ساتھ ایگزامپلس شیئر کی گئی ہیں تاکہ آپ کو ایک آئیڈیا ہو جائے کہ یہ کیوں ضروری ہے آپ کو سائلو افیکٹ کو بریک کرنا. ٹھیک ہے، یہاں پر پھر وہ لکھا ہوا ہے سائلو انوائرمنٹ از انیفیشینٹ، انیکوریٹ اینڈ ایکسپینسو. اوبیسلی انیفیشینٹ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، انیکوریٹ بھی ہے کیونکہ ہمارے پاس انفارمیشن کا مس انفارمیشن ہوگی تو ہم پراپر ڈیسیجن نہیں لے سکیں گے. ایکسپینسو بھی ہے کیونکہ آپ کی ایکسپینڈیچرس کو بڑھاتی ہے. ٹھیک ہے، آل دو انٹرپرائز ریسورس پلاننگ سسٹم یا انٹرپرائز سسٹم آپ جب ڈپلوائے کرتے ہیں سو اٹ از ویری ایکسپینسو، لیکن کمپنیز پھر بھی انٹرپرائز سسٹمس کی طرف جا رہی ہیں. ریزن از دیٹ کہ وہ ون ٹائم آپ کو زیادہ آپ کی کاسٹ ہوتی ہے، بٹ اوور آل ود دا پیسج آف ٹائم وہ کاسٹ پروفٹ میں بڑھتی جاتی ہے. تو کی ریزن ہے کہ ہم نے یہ سائلو افیکٹ کو بریک کرنا ہے، اینڈ ایز اے رزلٹ ہمارے پاس کیا ہونا چاہیے، ہمارے پاس ERP ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، اب انفارمیشن اینڈ آرگنائزیشن یہ ہم نے ذرا دیکھنا ہے، یہ ہم دیکھتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.